बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट इजाज़ अहमद नवाब और आप देख रहे हैं कानून की दुनिया। नाज़रीन, कानून की दुनिया में आज दो टॉपिक्स पर बात करेंगे। एक तो नून लीग ने जो ऐलान किया है नो सीट्स एडजस्टमेंट का, और दूसरा अदालतों की तरफ से अब पीटीआई को रिलीफ जो मिल रहे हैं उनके पीछे के जो मुहरक़ात हैं एंड द रिलीफ टू द एक्सटेंट ऑफ 9 मई वाक़यात, जो 9 मई के वाक़यात हुए हैं उनमें भी रिलीफ मिल रहे हैं। लेकिन पहले बात कर लेते हैं नून लीग की, इस्तेकाम पार्टी की, पीपल पार्टी की सीट एडजस्टमेंट का और उनके नए नए बयानात का, ऐलानात का। सबसे पहले तो इस्तेकाम पार्टी को, जिसको आजकल बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है, लाहौर की सड़कों पर आजकल उसके झंडे लग रहे हैं। और पहले ये खबरें आ रही थी, ख्वाजा आसिफ साहब का बयान भी आया था कि इस्तेकाम पार्टी के साथ सीट एडजस्टमेंट हो सकती है, और बाद में जाके जहांगीर तरीन साहब ने लंदन में मुलाकातें भी की, लंदन भी गए। और लेकिन अब ये सामने ये आया है, कल राना सनाउल्लाह साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और वो कहते हैं कि नून लीग पंजाब के तमाम हलकों में अपने उम्मीदवार खड़े करेगी और पूरे पाकिस्तान में उम्मीदवार खड़े करेगी और भरपूर इलेक्शन लड़ेगी। किसी के साथ कोई एडजस्टमेंट नहीं होगी, चाहे वो इस्तेकाम पार्टी है, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, चाहे वो जेयूआई है। अब आगे ये है कि सीट एडजस्टमेंट नहीं हो रही, यकीन दहानी होगी है या नहीं होगी है, सिचुएशन क्या चल रही है इसका भी कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन अभी तक जो ऐलान कर दिया गया है कि इलेक्शन अलहदा लड़ना है, इलेक्शन अलहदा लड़ना है। अब फिर से ही आएंगे मैदान में, अब फिर से कहेंगे कि जरदारी को लाहौर लाड़काना की सड़कों पर घसीटेंगे, और फिर से कहेंगे कि पेट से पैसे निकालेंगे, और फिर से एक दूसरे को कहेंगे कि ये चोर है, फलां चोर है, मुझ पर मुकदमात बनाए, झूठे बनाए, फलां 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 सारी सिचुएशन चलेगी। लेकिन फ़िलहाल तक पीडीएम टूट चुकी, बाकायदा ऐलान कर दिया गया सीट एडजस्टमेंट नहीं होगी। इस्तेकाम पार्टी का जो मकसद था, जो वो चाह रहे थे, क्योंकि इस्तेकाम पार्टी को पता है, नून लीग को पता है, पीपल्स पार्टी को पता है, सभी को पता है कि जो अवाम है इस वक्त, देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ दिया गया, क्रश कर दिया गया। 9 मई के वाक़यात के बाद वो एक काबिल मज़म्मत वाक़या था, स्याह दिन था पाकिस्तान की तारीख़ का, और उसके जो ज़िम्मेदारान हैं, हकीकी मानों में जो ज़िम्मेदारान हैं, जो भी हैं, उनको आफ्टर इन्वेस्टिगेशन उनको सज़ा होनी चाहिए। अब लेकिन 9 मई के बाद जिस तरह से पीटीआई को क्रश कर दिया गया, पीटीआई को यूं कहने के तकरीबन ख़त्म करने की कोशिश कर दी गई, और बड़े बड़े रहनुमा छोड़ कर चले गए, कुछ जेलों में हैं वगैरह वगैरह। इमरान खान साहब पर मुकम्मल मीडिया में पाबंदी है। इस सारी सिचुएशन में जो एडजस्टमेंट होनी थी सीट्स की, इस्तेकाम पार्टी और पीपल्स पार्टी, नून लीग, ये सारी की सारी सिचुएशन होने के बावजूद भी इतना उनमें कॉन्फिडेंस नहीं आया, इतना यकीन नहीं आया। उनको मुहर्रकात, वाक़यात, अवाम का प्रेशर, सारा कुछ देखते हुए ये यकीन नहीं आया कि हमें वोट मिल सकते हैं। ये सारा कुछ चल रहा है, पीटीआई टूट गई, वोटर टूटना मुश्किल है अभी तक, बाद में ज़ाहिर सी बात है। इस्तेकाम पार्टी सीट एडजस्टमेंट के लिए मुलाकातें क्यों कर रही थी? इस्तेकाम पार्टी ने बयान भी दिए, इस्तेकाम पार्टी ने मुलाकातें भी की, लेकिन सीट एडजस्टमेंट वाली बात नहीं हुई। इससे दो बातें ज़ाहिर है कि नून लीग को इस वक्त पूरा कॉन्फिडेंस है, पूरा यकीन है, जिस तरह से भी जो भी प्रोसेस चलता आ रहा। लेकिन यहाँ पर मैं एक मजम्मत करना चाहता हूँ, मुझे बड़ा दुख होता है, बहुत दुख होता है। बीइंग अ प्रैक्टिसिंग लॉयर, बीइंग अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, बीइंग अ एजुकेटेड सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, मुझे अफसोस ये होता है कि हम जमहूरी मुल्क में रहते हैं, हमारा आइन जमहूरी है, हमारे मुल्क का नाम जमहूरी है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, लेकिन कहते हैं कि फलां जगह पर बैठ के, फलां जगह मीटिंग करके, फलां बंदे को सिलेक्ट कर लिया ही गया है, ये बनेगा वजीर आज़म। फिर दूसरी पार्टी कहती है ओ नहीं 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 नहीं, उसका नहीं फैसला हुआ, उसका नहीं, ये दूसरे बंदे का फैसला हो गया, ये बनेगा वजीर आज़म। अच्छा, तीसरी पार्टी फिर उठ के कहती है कि नहीं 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 नहीं, वो नहीं, ये बनेगा वजीर आज़म, फैसला हो गया। यार व्हाट नॉनसेंस।
ہم کون سی جمہوریت میں رہتے ہیں؟ جمہوریت ہے یار، عوام نے فیصلہ کرنا ہے، ووٹ نے فیصلہ کرنا ہے، اور اگر آپ نے بیٹھ کے فیصلہ کر لیا تو پھر نہ کروائیں الیکشن، ختم کر دیں یہ ووٹ، الیکشن کمیشن کو پھر بند کر دیں اگر فیصلے ہونے ہیں۔ یہ سوشل میڈیا پہ ایسی خبریں آتی ہیں تو بڑی ایک عجیب سی فیلنگز آتی ہے کہ یار ایک بندہ لاچاری سی، ایک مجبوری سی اور سٹریس سا فیل ہوتا ہے کہ یار دیکھو ہم جمہوریت میں رہتے ہیں، ابھی الیکشن ہونا ہے، ابھی ووٹنگ ہونی ہے، ابھی 45-50 کروڑ روپے لگنے ہیں الیکشن پر، اس الیکشن پر کیا فائدہ؟ الیکشن کو آتے ہیں جی، عوام نے اپنا نمائندہ کس کو چننا ہے، عوام نے اپنا لیڈر کس کو چننا ہے، اور الیکشن کروانے کے بغیر ہی آپ کہہ دیتے ہیں کہ جی فیصلہ ہو گیا فلاں بندے نے وزیر اعظم بننا ہے۔ یہ جمہوریت کا حسن نہیں ہے، یہ جمہوریت کا اصول بھی نہیں ہے۔ ہاں یہ کہا جا سکتا ہے کہ فلاں بندہ اس وقت عوام میں مقبول ہے، فلاں بندہ اس وقت یہ کوشش کر رہا ہے، لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ فلاں بندے کا فیصلہ ہو گیا اگلا وزیر اعظم اس نے ہی ہونا ہے۔ یہ بہت غلط ہے، اٹ از ٹوٹلی اگینسٹ دا ڈیموکریسی۔ اچھا اب دوسری بات کر لیتے ہیں، پی ٹی آئی کو جو ریلیف ملا ہے 9 مئی کے واقعات میں بھی، اور عدالتوں سے اب جو ریلیف ملا ہے 3 واقعات۔ عمران خان صاحب کا کہا گیا کہ 9 مئی کے جن مقدمات میں نامزد نہیں کیا گیا، اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ کہ جن مقدمات میں نامزد عمران خان کو نہیں کیا گیا ان مقدمات میں کورس یوز نہ کیا جائے، یعنی گرفتاری نہ کی جائے، زبردستی نہ کی جائے۔ اس کے بعد چودھری پرویز الہی صاحب کا فیصلہ آ گیا لاہور ہائی کورٹ سے۔ ان کا فیصلہ یہ آیا کہ ان کو کوئی بھی مقدمہ ہے جو پوشیدہ رکھا ہوا ہے اب تک، اس میں گرفتار نہ کیا جائے۔ وہ سیپریٹ ایشو ہے کہ آج ان کی ضمانت ہوئی تھی تو وہ پولیس جیل کے سامنے کھڑی تھی، یہ سمجھا جا رہا ہے، یہ بات یہ پھیلائی گئی ہے کہ شاید 3 MP کے تحت گرفتاری کر لی جائے، لیکن ابھی کنفرم نہیں۔ اچھا اگلی بات، تیسرا ریلیف کس کو ملا؟ وہ علی محمد خان کو۔ ان کو بھی کہا گیا کہ ان کو بھی آئندہ تاریخ تک، اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے، شاید پشاور تھا، کہ آئندہ تاریخ تک ان کو گرفتار نہ کیا جائے کسی بھی مقدمے میں۔ یہ ریلیف ملنا شروع ہو گئی۔ اس کے بعد 9 مئی کے مقدمات میں شاہ محمود قریشی، اسد عمر کی اسلام آباد سیشن کورٹ سے ضمانت کنفرم ہو گئی۔ اس کے بعد عثمان ڈار نے جو پیٹیشن کی تھی اس پر بھی ایف آئی اے کو اور ایجنسیز کو نوٹسز ہو گئے۔ اب یہ سارے کے سارے جو ریلیف 4-5 مقدمات میں آئے ہیں، یہ سارے 9 مئی سے واقعات سے جو ریلیٹڈ تھے ان میں یہ ریلیف مل رہے ہیں۔ آئندہ کی سچویشن کیا ہونی ہے، لیکن اس وقت تک سمجھ یہ آتی ہے ان فیصلوں سے دیکھ کر کہ جو عدالتیں ریلیف دے رہی ہیں ایز پر لا جو ریلیف بنتا ہے وہ دینا بھی چاہیے۔ ایک طرف تو پی ٹی اے کو ریلیف ملنا شروع ہو گیا، دوسری طرف پی ڈی ایم نے باقاعدہ طور پر اعلان کر دیا ہے کہ پی ڈی ایم تقریباً اب ختم ہے، علیحدہ الیکشن لڑنے ہیں، اپنے نشان پر الیکشن لڑنا ہے، اپنے امیدوار ہونے ہیں۔ جب اپنے امیدوار ہوں گے تو پھر ظاہر سی بات ہے ووٹنگ وغیرہ، پھر ووٹ ایک دوسرے کے تقسیم ہو جائیں گے۔ اب تک کے لیے یہ ساری کی ساری سچویشن تھی پی ٹی اے کو ریلیف ملنے کی اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی۔ شکریہ۔